बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे आपकी मदद के लिए और आप लोगों को बूस्ट करने और अपलिफ्ट करने के लिए। जहाँ हम डेली 2 क्लिप्स बनाते हैं, हमने आपके लिए कुछ 14-15 कोर्सेज़ भी तैयार किए हुए। इनमें से हर कोर्स के 10-10 हिस्से होते हैं और मैंने बहुत दिल लगा के उस पर मेहनत की है। अच्छा, चूँकि ये हर एज के लिए मुख्तलिफ हैं। हमारा एक कोर्स है जो अच्छी पेरेंटिंग के लिए है। पिछले दिनों एक वालदा ने, जो हसन की अम्मा हैं, उन्होंने अपने बेटों और बेटियों के लिए, उनकी 3 बेटियां हैं और 1 बेटा है, उनके लिए कोर्सेज़ लिए। फिर अचानक उनका मैसेज आया कि मैं एक आध कोर्स ख़ुद भी करना चाहती हूँ। तो जो उन्होंने मैंने लिस्ट भेज दी, उन्होंने वो कोर्स पसंद किया। अच्छा, उस कोर्स को पसंद करने के बाद उन्होंने उसको अभी मुकम्मल नहीं किया, उनका बेशुमार मैसेज आए। तो उनमें से एक मैसेज मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और ये सुनने के बाद फिर हम इस पर बात करते हैं। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और अभी माशाल्लाह सिर्फ 2-3 वीडियोस ही सुनी है तो उनका इतना अच्छा रिजल्ट मिल रहा है मुझे। तो बस दुआएं ही निकल रही हैं। और जब बच्चों ने फीडबैक दिया तो वो पॉइंट्स, तो काफ़ी रोना आया मुझे। मैं उनके गले लग के रोती रही, बेटी भी रोती रही। तो बस इस तरह जज्बात थे जो मैं कंट्रोल नहीं कर पाई थी। तो बहुत अच्छा लगा माशाल्लाह से। और उनके अंदर इतना था मोहब्बत जिसका मुझे अंदाज़ा नहीं था, ये फीडबैक लेने से पता चला। और मज़हबी हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह से, मेरे वालिद वालदा भी। और फिर उनसे ही उन्हें बचपन से ही हमने नमाज़ पढ़ते देखा सारा। तो हमारा भी माशाल्लाह से यही है। तो नमाजी हैं, 5 वक़्त के पढ़ते हैं, लेकिन वो मैं चाहती हूँ कि बाजमात पढ़ें। और बाकी वो मैंने बताया ही है बीच में कि अपनी बेटे जो है अपनी बीवियों से मोहब्बत करने वाले बने और उनका घर जो है अमन का गहवारा बने, बेटियां अपने शौहर से मोहब्बत करने वाली बने। बस यही है कि अब आगे उनकी जो ज़िंदगी है आगे वाली वो अच्छी हो जाए, अच्छा साथी इनको मिले। और आप भी दुआ में याद रखिएगा सर। अच्छा, चूँकि हर कोर्स के 10 हिस्से होते हैं, उसमें टेस्ट भी होते हैं। तो वो कहती हैं कि इन टेस्टों में मेरे 100% मार्क्स आए हैं और मैं बहुत खुश हूँ। फिर उन्होंने एक छोटा सा क्लिप और जी बिल्कुल सर, आप अल्लाह की तरफ से मेरे लिए नेमत हैं और यकीन जाने दिल से दुआएं निकल रही हैं। और जो पैसे मैंने आपको फीस सेंड किया उसकी तो कोई कीमत ही नहीं है, मैं तो ये अदा ही नहीं कर सकती। हाँ जी, इंशाअल्लाह सब दुआओं से ही कुछ ना कुछ अदा करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ये मेरा हमेशा से कंसर्न होता है कि वालिदैन की जो खुशी है, उनका जो इत्मीनान है, उसको डिज़ाइन किया जाए। अभी हाल ही में हमें एक मशवरा मिला बहुत अच्छा कि जो बेबी बूमर्स हैं उनके लिए भी कोर्स तैयार किया जाए। हर घर में बेबी बूमर्स हैं। बेबी बूमर्स आप समझते हैं ना कि ये वो लोग हैं जो 46 से लेके तकरीबन 64 तक पैदा हुए। और यानी ये सारे वो लोग हैं जो 64-65 से लेके यूँ समझें कि 80 साल तक की जो एज और उससे ज़्यादा वाले, दादा दादी, नाना नानी, बाज़ में बड़े भाई जिनका बहुत गैप होता है। तो हर रिश्तों की कोई ना कहीं घरों में चचा रहते हैं या ताया रहते हैं और वो बहुत बूढ़े, उनकी अपनी फैमिली नहीं है, बूढ़े हो गए। अच्छा, अब ये जो उम्र है बहुत एक्टिव उम्र नहीं होती, तो मुझे चूँकि इनसे वास्ता पड़ता रहता है। तो मैंने अब एक डिज़ाइन किया, इंशाल्लाह अगले 1-2 हफ्तों में हम इस पे पूरा कोर्स तैयार कर रहे हैं कि इन लोगों को ज़िंदगी से कैसे जोड़ा जाए, इनको कैसे एक खूबसूरत मतवाज़न, चूँकि ये बहुत एक्टिव तो नहीं होते
لیکن سب سے بڑی خامی کوتاہی یا کمی یہ ہوتی ہے کہ یہ دھیرے دھیرے جینا چھوڑ دیتے ہیں اور گاڑی چلانا چھوڑ دی، موٹر سائیکل چلانا چھوڑ دیا، اور اس طور پر رشتوں میں جو ایکٹیو، تو آپ یوں سمجھیں کہ جب آپ کے اندر خوشی، خواہش مرنے لگتی ہے تو خوشی تو باہر رک جاتی ہے، خواہش ہوتی ہے تو خوشی کا دروازہ کھولتی ہے، اطمینان کا دروازہ کھولتی ہے۔ ان کے صحت کے مسائل ہوتے ہیں، ان کے تعلقات کے مسائل ہوتے ہیں، اپنی ایکٹیو زندگی میں انہوں نے بہت سارے کام کیے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے کورس ذرا تیار ہو جائے تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ خود آپ نے اگر آپ کے اپنے گھر میں کوئی بیبی بومر ہے تو اسے ڈیل کیسے کرنا ہے، کیونکہ انہوں نے ایک اچھی کامیاب زندگی گزاری ہوتی ہے جس میں مشقت بھی ہوتی ہے، جس میں بڑی ایفرٹ کی ہوتی ہے، تو آخری عمر میں یہ نہ ہو کہ انسان پھر ایک بیچارگی اور لاچار ہو کے زندگی گزارے۔ پچھلے دنوں ایک بڑے مشہور شاعر تھے پنجابی کے، سید سلمان گیلانی، یہ لاہور میں مصطفیٰ ٹاؤن میں رہتے ہوتے تھے، میرے آفس کے قریب ہی، اور مختلف الخدمت والے ان کو بلاتے ہوتے تھے، ان کے اچھے شعر ہوتے تھے۔ ان کے والد بھی شاعر تھے اور وہ شیخوپورہ سے آتے ہوتے تھے، وہ ان سے بڑے شاعر تھے۔ اچھا، پچھلے دنوں انہوں نے اپنے فوت ہونے سے پہلے، والد ذرا پہلے فوت ہو گئے تھے، والد لندن میں ایک مشاعرہ پڑھنے گئے، مشاعرے کے دوران فوت ہوئے۔ وہ نعتیہ شاعر تھے، یہ مزاحیہ شاعر تھے۔ تو انہوں نے پھر ایک واقعہ پچھلے دنوں نریٹ کیا کسی جگہ کلپ میں کہ یہ مکہ سے مدینہ جا رہے تھے، تو والد ان کے اس وقت بوڑھے تھے، وہ ان کو ہیلپ کرنے گئے ہوئے تھے۔ جب بس میں وہ چڑھ رہے تھے تو بہت رش تھا، اور والد نے انہیں آواز دے کے کہا کہ تم بھی کچھ سیٹ سنبھال لو، یعنی لوگ زیادہ ہیں، سیٹیں نہیں ملیں گی۔ تو انہوں نے سیٹ نہیں سنبھالی اور کھڑے رہے۔ انہوں نے پھر کہا، تو پھر غصے سے آگے کہا کہ تھوڑا انتظار کر لو، تینوں کدی جلدی ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ وقت تو گزر گیا، لیکن والد نے جس بیچارگی اور لاچارگی سے ان کی طرف دیکھا، انہیں وہ نگاہ مار گئی، اور ان کے وفات کے بعد وہ برسوں تک اس لمحے کو روتے رہے کہ میں نے اپنے باپ سے سخت بات کیوں کہی تھی، وہ بات مجھے نہیں کہنی چاہیے تھی۔ اچھا، یہ جو اس طرح کا بوجھ ہے انسان کی زندگی سے اترتا نہیں ہے، تو بیبی بومرز کے لیے جب کورس تیار کرتے ہوئے آپ بھی کوئی مشورہ دینا چاہیں، کوئی اپنا تجربہ شیئر کرنا چاہیں، ان کے لیے کوئی ایکٹیویٹی بتانا چاہیں، تو میں شکریہ کے ساتھ آپ کا نام بھی بتاؤں گا اور آپ کی وہ جو سجیشن ہے اس کو بھی شامل کریں گے، کیونکہ یہ ایک سمجھیں ہماری طرف سے کنٹریبیوشن ہوگا، آپ کی اور ہماری طرف سے، ان بزرگوں کے لیے کہ جنہوں نے اس زندگی کو دیا، اپنی اولاد کو پالا، پڑھایا، بڑا کیا، لیکن آخری عمر میں ان کو بہت سلیقے سے، طریقے سے، محبت سے، توازن سے، سمجھداری سے رخصتی کے لیے تیار بھی کرنا چاہیے، اور انہیں بالکل وہ ہاتھ پر توڑ کے بیٹھنے والا نہیں بننے دینا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔